अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि इंसान के ऊपर मुसीबत क्यों आती है। और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से जब पूछा गया कि हमारे ऊपर मुसीबत क्यों आती है, तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या जवाब दिया, आप इस मुकम्मल वीडियो को आप सुनिएगा। इंशाअल्लाह सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। देखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुकद्दस के अंदर इरशाद फरमाता है, मा अस्वाबका मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम। और दूसरी तरफ इरशाद फरमाता है, वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अमवाल। तो बहुत सारे लोग हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की बारगाह में हाजिर हैं। उन्होंने अर्ज की, हुजूर हम आपसे कुछ पूछना चाहते हैं। जब मौला अली से पूछा गया कि हुजूर ये बताइएगा कि एक तरफ अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाता है, मा असवाबका मिन मुसीबतिन, कि जब भी तुम्हारे ऊपर मुसीबत आती है वो सब कुछ तुम्हारे हाथों का किया धरा होता है, उसकी वजह से आती है। और दूसरी तरफ अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि हम तुम्हें आजमाएंगे, कभी भूख से, कभी माल से, कभी ये खौफ से। तो हम क्या समझें कि हमारे ऊपर जो मुसीबत आई है ये हमारे गुनाहों की वजह से आई है या फिर हमारा इम्तिहान हो रहा है, ये सवाल किया। तो हजरत मौलाए कायनात करमल्लाहु वजहुल करीम ने बड़ा प्यारा जवाब दिया। इतना प्यारा जवाब दिया कि लोगों के सारे मसले हल हो गए। क्या इरशाद फरमाया, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। देखिएगा, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम पर मुसीबत आए और आप टेंशनों में फंस जाओ, आप टेंशनों में पड़ जाओ और तुम खुदा का रास्ता छोड़ दो और गुनाहों के रास्ते पर चल पड़ो, तो समझ जाना ये तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिल रही है। क्या इरशाद फरमाया कि जब भी तुम पर अचानक कोई मुसीबत आ जाए, किसी टेंशन में, परेशानी में आप फंस जाओ और तुम खुदा का रास्ता छोड़कर गुनाहों के रास्तों पर चल पड़ो, तो फिर समझ जाना ये तुम्हें गुनाहों की सजा मिल रही है। और अगर अचानक तुम पर मुसीबत आए और किसी टेंशन में आप पड़ जाओ, किसी मुसीबत में आप फंस जाओ और तुम खुदा के रास्ते पर चल पड़ो, खुदा के रास्ते पर चलते रहो, तो फिर समझ जाना अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है, अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है। तो मौलाए कायनात ने, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने कितना प्यारा फलसफा बताया लोगों को। अगर गुनाहों के रास्ते पर चल रहे तो समझ जाना कि तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिल रही है और अल्लाह का रास्ता आपने छोड़ दिया है। और अगर अल्लाह के रास्ते पर चलते रहो तो समझ जाना तुम्हारा अल्लाह इम्तिहान ले रहा है और किसी न किसी दिन तुम एक दिन आके कामयाब इम्तिहान में इंशाल्लाह हो जाओगे। अब बात यह आती है कि मुसीबत को दूर कैसे करें। मान लीजिए मुसीबत तो आ गई, अब हम इस मुसीबत को दूर कैसे करें और टेंशन खत्म कैसे होगी, ये आप जरा समझ लीजिएगा। तो देखिएगा, इसके लिए हदीस पाक में एक फार्मूला दे दिया है, हदीस पाक में फार्मूला दे दिया है। और वो फार्मूला क्या दिया है वो ध्यान से सुने। देखिएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है कि एक शख्स आया और कहने लगा, सरकार की बारगाह में एक शख्स आया और कहने लगा, हुजूर मुझे कोई जामे नसीहत फरमाइए, मुझे कोई आप नसीहत फरमाएं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह को उसके फैसले के सिलसिले में इल्जाम मत दो। अल्लाह के फैसले, अल्लाह को उसके फैसले के सिलसिले में कभी भी इल्जाम मत देना। मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी फैसला आपकी जिंदगी के लिए कर दिया, आप उस पर शिकवा गिला मत करना और इल्जाम मत लगाना कि मेरे साथ तो ऐसा हो गया, अल्लाह ने मेरे साथ माज़अल्लाह ऐसा कर दिया। कभी इल्जाम मत लगाना। इस बात को आपको मैं थोड़ा सा खोल करके समझा देता हूं, बड़ी आसानी से आप समझ लेंगे इसका मतलब क्या है। देखिएगा, जैसे एक बूढ़ी माँ है और बूढ़ी अम्मा रास्ते में जा रही हैं और एक शख्स दूर से बैठा हुआ देख रहा है कि बूढ़ी अम्मा जा रही है रास्ते में। और अचानक क्या हुआ कि बूढ़ी अम्मा के ठोकर लगी पैर में और बूढ़ी अम्मा का नाखून उतर गया, जिसकी वजह से खून निकलने लगा।
خون نکلنے لگا۔ اب وہ شخص جو دور بیٹھا تھا وہ بیٹھا بیٹھا دیکھ رہا ہے، اور جب اس نے دیکھا کہ اماں کے پیر میں چوٹ لگ گئی، ناخن نکل گیا، تو وہ اٹھ کر کے واپس آ گیا۔ اٹھ کر آیا اور آنے کے بعد میں کہنے لگا اماں جان آپ کے تو خون چل رہا ہے اور آپ کے تو اتنی چوٹ لگ گئی اور ناخن نکل گیا اور آپ مسکرا رہی ہو، آپ مسکرا رہی ہو۔ تو بوڑھی ماں نے بڑا پیارا جواب دیا مسلمانوں۔ کیا جواب دیا؟ دھیان سے سنیے گا۔ تو جب اس شخص نے اتنا پوچھا تو اس بڑھیا نے کہا بیٹا ایک بات بتا، میں یہ چاہتی تھی کہ مطلب میرا پیر میں ٹھوکر لگے، میرا ناخون نکل جائے اور اتنا سارا خون بہہ جائے، میں یہ چاہتی تھی؟ بولا نہیں تم نہیں چاہتی تھی۔ تو پھر بتاؤ بیٹا کون چاہتا تھا؟ تو بولے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی، آپ کو یہ نکل گیا تو بس میں اس لیے تو مسکرا رہی ہوں کہ یہ میرے رب کی مرضی سے ہوا ہے، یہ میرے رب کی مرضی ہے تو اس کی مرضی میں راضی ہوں اور اسی لیے میں مسکرا رہی ہوں۔ جس حال میں بھی وہ رکھے گا اس حال میں جو ہے اللہ سے خوش ہوں۔ ٹھیک ہے؟ تو بولا کون چاہتا ہے؟ تو بولے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی۔ تو اس بڑھیا نے اتنا پیارا میسج دیا کہ اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے مطابق چلتے رہو گے اور شکوہ گلہ نہیں کرو گے، اس کے اوپر الزام نہیں لگاؤ گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے امتحان لیتا ہے اپنے بندوں کا۔ آپ نے اس پر صبر کیا اور اللہ کی رضا میں راضی رہے تو ایک دن وہ آتا ہے کہ آپ کامیاب ہو جاؤ گے، آپ کامیاب ہو جاؤ گے۔ اب آئیے گا، اب اگر آپ کسی مصیبت میں چل رہے ہیں، کسی پریشانی میں آپ چل رہے ہیں، تو پھر آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ پر کثرت سے درود پڑھو، مجھ پر کثرت سے درود پڑھو۔ یہ درود پڑھنا غموں کو دور کر دیتا ہے اور مصیبتیں اور پریشانیوں سے بچا دیتا ہے۔ ہر غم ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد۔ اب آپ آج سے یہ ارادہ بنا لیں کہ ہمیں دن میں 100 بار، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص روزانہ 100 مرتبہ مجھ پر درود پاک پڑھے گا تو میں اس کی شفاعت کراؤں گا اور میرے اوپر اس کی شفاعت واجب ہو جائے گی اور وہ جنت میں میرے پڑوس میں رہے گا۔ تو آپ جو ہے روزانہ 100 بار، صبح سے لے کے شام تک 100 بار درود شریف، جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھا کریں اور 100 مرتبہ پڑھنے کی اپنی عادت بنا لیجیے گا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا ہر غم، آپ کی مصیبتیں، آپ کی پریشانیاں، آپ کے درد، آپ کے دکھ سب بالکل دور ہوتے چلے جائیں گے۔ ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، ہر غم کی دوا ہے صلی علی محمد۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، اس حدیث پاک سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ آپ کو اور ہمارے ساتھ اگر کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے تو سب سے پہلی چیز ہمیں صبر کرنا ہے اور اللہ کے راستے سے بالکل بھی نہیں ہٹنا ہے۔ کچھ لوگوں کا ایسا مزاج ہوتا ہے کہ ان کا کاروبار اچھا چل رہا ہوتا ہے، سب کچھ اچھا چل رہا ہوتا ہے نا، تو وہ خوب نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ اگر وہ کسی پریشانی میں آ جاتے ہیں، کاروبار نہیں چلتا، کوئی بیمار ہو گیا، کچھ بھی ہو گیا، تو پھر وہ اللہ کے راستے کو چھوڑ دیتے ہیں۔ بولے یار اتنا سب کچھ نمازیں پڑھی ہم نے، ہم تو خود ہی پریشان ہو رہے ہیں۔ تو ان کا ایسا مائنڈ ہوتا ہے، مطلب ان کو جو ہے نا شیطان بہکا دیتا ہے، تو وہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر خدا کے راستے کو چھوڑ کر شیطانی راستے پر چلنے لگتے ہیں، اس لیے وہ مصیبتوں میں زیادہ پھنستے چلے جاتے ہیں۔ تو کوئی بھی مصیبت آئے اللہ کے راستے پر چلتے رہنا ہے اور اس پر صبر کرتے رہنا ہے، انشاءاللہ وہ مصیبت ایک دن آپ کی ٹل جائے گی اور آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔